वेस्ट इंडीज पहली इनिंग्स में 311 रन्स बनाकर आउट। शाय होप ने 92 रन्स बनाए। मोहम्मद अली के 4 और मोहम्मद अब्बास के 3 शिकार। पाकिस्तान एक बार फिर जंग रुकवाने में कामयाब। कतर भी इस्लामाबाद की सालसी में हमनवा। ईरान और अमेरिका हमले रोकने पर मुत्तफिक। बातचीत का नया दौर जनीवा, दोहा या इस्लामाबाद में होने का इम्कान। अरब मीडिया की रिपोर्ट। लिखा, मुज़ाकरात की बहाली की तजवीज़ पर वाशिंगटन और तेहरान ने मुस्बत रद्द-ए-अमल दिया। ईरान जंग पर अमेरिका में इख्तलाफात, हमले जारी रखने पर नायब सदर और अस्करी हुक्काम को खदशात। जेडी वेंस और जनरल केन का ईरान से जंग बढ़ाने पर एहतियात का मशवरा। और भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का पाकिस्तान मुखालिफ गुमराह कुन प्रोपेगेंडा बेनकाब। डिजिटल सर्विसेज फराहम करने वाला एक शख्स गिरफ्तार। ज्यादातर मवाद ज्वाइंट एक्शन कमेटी से मुतालिक था। भारतीय ऑपरेटर के साथ व्हाट्सएप चैट भी सामने आ गई। हमले रोकने के बावजूद आबना हुर्मुज़ में कशीदगी बरकरार। ऑयल टैंकर पर प्रोजेक्टाइल से हमला। बरतानवी मैरीटाइम के मुताबिक जहाज और अमला महफूज रहा। ईरानी मीडिया की तरदीद। कहा, मुकर्रर रास्ते से हटने की वजह से ऑयल टैंकर बारूदी सुरंग से टकराकर हादसे का शिकार हुआ। पासदाराने इनकलाब की 24 घंटों में 6 जहाजों को वार्निंग की तस्दीक। रोकने के लिए फायरिंग भी की। ईरानी पार्लियामेंट का आबना हुर्मुज़ से मुतालिक नए कानून पर गौर। ट्रांजिट फीस का तरीका तय किया जाएगा। अमेरिका की जानिब से तेहरान की नाकाबंदी जारी। 12 तिजारती जहाजों का रुख मोड़ दिया। ईरानी सदर ने शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले जंगी जराइम करार दिए। आलमी फोरम पर आवाज उठाने का इंदिया। कहा, इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों के जिम्मेदारों का एहतसाब होना चाहिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं, सिर्फ अमरीकी अड्डों को निशाना बना रहे हैं, खित्ते के ममालिक को नहीं। तनाज़ा खत्म होने के बाद पड़ोसी ममालिक का एतमाद बहाल करेंगे। ईरान की बहरा कैस्पियन में बहरी जहाज पर यूक्रेनी हमले की मजम्मत। नाज़िमुल उमूर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। मियां साहब बुरा ना माने, कश्मीर हो या कश्मोर, मीरपुर हो या मीरपुर खास, इनके मिजाज मिलते हैं। कोई अपने हक हाकमियत पर सियासी डाका डाले नहीं देगा। बिलावल भुट्टो का नवाज शरीफ पर जवाब। कहा, कश्मीर और कश्मोर के अवाम ने पहले भी मुस्लिम लीग नून को मुस्तरद किया, अब भी फैसला दोहराएंगे। अपने मुस्तकबिल का इख्तियार किसी दूसरे शहर को देंगे, ना किसी सूबे को। चेयरमैन पीपी का फिर आज़ाद कश्मीर बहरान के पुरअमन हल के लिए ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाने का मुतालबा। आज जो आपसे वादे करने आ रहे हैं, हम महरूमियों को दूर करेंगे। उनसे सिर्फ ये पूछें कि ये 30, 40, 50 सालों में महरूमियाँ पैदा किसने की हैं? आप ही के काम ना करने की वजह से तो ये महरूमियाँ पैदा हुई। फिर आज आप किस मुंह से आके दोबारा कहते हैं कि हमें वोट दो? क्या आपने झूठे वादे करने वालों पे दोबारा भरोसा करना है? फैसला आपने करना है। कश्मीर में आज भी वही जमातें वादे कर रही हैं जो 30 साल पहले करती थीं। ये जमातें वोट लेती रही लेकिन इलाके की तरक्की के लिए कुछ नहीं किया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सदर अब्दुल अलीम खान का वीडियो बयान। कहा, कश्मीरी महरूमियां दूर करने के वादे करने वालों से पूछे, उन्हें कई मौके मिले, महरूमियां क्यों दूर नहीं हुई? IPP कामयाब हुई तो आजाद कश्मीर में खुशहाली का नया दौर आएगा। इलाके की तरक्की हमारी जिम्मेदारी होगी। तख्ते कश्मीर का नया हुक्मरान कौन? पहले मरहले में कल मीरपुर डिवीजन में मैदान लगेगा। मीरपुर, कोटली और भीमर में पोलिंग होगी। 14 लाख से ज्यादा वोटर्स हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। 3 अजला में 2454 पोलिंग स्टेशन कायम। इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल। 3000 से ज्यादा अमले ने ड्यूटी संभाली। इंतखाबी सामान हवाले कर दिया गया। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। 18,000 से ज्यादा एहलकार तैनात। 1241 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास और 724 हसास करार। 13 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। वोट देना कौमी, आईनी और इस्लामी फरीजा। हर शहरी अपना हक़ राय दही जरूर इस्तेमाल करे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अवाम से इलेक्शन में भरपूर शिरकत की अपील। वोटिंग के अमल में रुकावट डालने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंतबाह। चीफ सेक्रेटरी खुशहाल खान ने कहा, सोशल मीडिया पर इंतखाबात से मुतालिक गुमराह कुन प्रोपेगेंडा करने वालों पर कड़ी नजर है। अवाम इंतशारी टोले को मुस्तरद करके जमहूरी अमल पर एतमाद का इजहार करे।
بھارت کی آبی جاری ہے، چناب میں پانی کا بہاؤ تیز، مرالا، خانکی اور قادر آباد پر پانی کی سطح بلند، چنوٹ میں جنگ روڈ پر متعدد بستیاں پانی سے متاثر، ہیڈ محمد والا پر سیلابی صورتحال، قریبی بستیاں نشیبی علاقے زیر آب، ہیڈ بولوکی اور سدھنائی پر بھی سیلابی صورتحال، منگلا اور تریمو پر نچلے درجے کا سیلاب متوقع، ہیڈ پنجنت پر پانی کے بہاؤ میں اضافہ، گڈو بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ شہر قائد میں ایک اور حادثہ، 3 قیمتی زندگیاں نکل گیا۔ جمالی روڈ پر موٹر سائیکل سوار 3 دوستوں کو ٹرک نے رون ڈالا، 2 راہگیر زخمی، پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ بھارتی پراکسیز کے خاتمے کا مشن، بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن العزم، مستونگ، کھڈکوچا، کلی کند، عمرانی میں ایکشن، فتنہ الہندوستانی کے ہلاک دہشت گردوں کی تعداد 16 ہو گئی، دہشت گردوں کے متعدد ٹھکانے تباہ۔ بھارتی طلبہ نے گودی میڈیا کی اصلیت دنیا کو دکھا دی، پاکستانی ایجنٹ ہونے کے الزام کی حقیقت بتا دی۔ طالبہ نیہا بورا کہتی ہیں، کشمیر میں پیلٹ گنز پر خاموش رہے تو اس کے چھرے دلی تک پہنچ گئے، دلی فسادات اور کشمیر میں لوگوں کو پاکستان کا ایجنٹ کہا تو عوام نے مان لیا، آج طلبہ کو پاکستانی ایجنٹ کہا گیا تو پتہ لگا پہلے والا بھی جھوٹ تھا۔ پاکستان کو وکٹس کی تلاش، ویسٹ انڈیز کی مزاحمت برقرار، ٹروبا ٹیسٹ کے دوسرے روز کے پہلے سیشن میں شاہینوں کو 4 وکٹس مل گئیں، کیوم ہو 84 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، شائے ہوپ کی نصف سینچری، محمد عباس نے 3، خرم شہزاد نے 2، عامر جمال اور محمد علی نے 1 وکٹ حاصل کی۔ کامن ویلتھ گیمز میں پاکستانی ایتھلیٹس کی مایوس کن پرفارمنس، پاکستانی سوئمرز کوالیفائنگ راؤنڈ سے آگے نہ بڑھ سکے، جہاں آرا اور حمزہ آصف ابتدائی مرحلے میں ہی باہر، احمد دورانی کی 27 میں سے 22ویں پوزیشن، ہری ملک 28 سوئمرز میں سے 27ویں نمبر پر آئیں۔ باکسنگ ایونٹ میں پاکستان کے افضل خان کو پری کوارٹر فائنل میں شکست۔ بھارتی طلبہ نے گودی میڈیا کی اصلیت دنیا کو دکھا دی، پاکستانی ایجنٹ ہونے کے الزام کی حقیقت بتا دی۔ طالبہ نیہا بورا کہتی ہیں، کشمیر میں پیلٹ گنز پر خاموش رہے تو اس کے چھرے دلی تک پہنچ گئے، دلی فسادات اور کشمیر میں لوگوں کو پاکستان کا ایجنٹ کہا تو عوام نے مان لیا، آج طلبہ کو پاکستانی ایجنٹ کہا گیا تو پتہ لگا پہلے والا بھی جھوٹ تھا۔ پاکستان کو وکٹس کی تلاش، ویسٹ انڈیز کی مزاحمت برقرار، ٹروبا ٹیسٹ کے دوسرے روز کے پہلے سیشن میں شاہینوں کو 4 وکٹس مل گئیں، کیوم ہو 84 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، شائے ہوپ کی نصف سینچری، محمد عباس نے 3، خرم شہزاد نے 2، عامر جمال اور محمد علی نے 1 وکٹ حاصل کی۔ کامن ویلتھ گیمز میں پاکستانی ایتھلیٹس کی مایوس کن پرفارمنس، پاکستانی سوئمرز کوالیفائنگ راؤنڈ سے آگے نہ بڑھ سکے، جہاں آرا اور حمزہ آصف ابتدائی مرحلے میں ہی باہر، احمد دورانی کی 27 میں سے 22ویں پوزیشن، ہری ملک 28 سوئمرز میں سے 27ویں نمبر پر آئیں۔ باکسنگ ایونٹ میں پاکستان کے افضل خان کو پری کوارٹر فائنل میں شکست۔